नाज़रीन किराम, क्या आपको मालूम है कि बेवफाई का नतीजा और रिज़ल्ट क्या होता है? यकीनन जानते हैं आप। आपका भाई अगर बेवफाई आपसे कर रहा है, आपको मालूम है। आपकी औलाद अगर आपसे बेवफाई कर रही है, वो भी आपको मालूम है। आपकी बीवी आपसे बेवफाई कर रही है या शौहर बीवी से बेवफाई कर रहा है, वो सबको मालूम है, जानते हैं, महसूस करते हैं और ये भी कहते हैं कि इसका नतीजा और रिजल्ट ये हो सकता है। लेकिन हम सब बहैसियत मुसलमान होने के, बहैसियत कलमा गो होने के, हम सब का कलमा एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बहैसियत मुसलमान होने के हम बिजाते खुद कितनी बड़ी बेवफाई कर रहे हैं, कभी सोचा, कभी एहसास हुआ कि इसका नतीजा और रिजल्ट क्या कुछ हो सकता है? जरा सोचिए, समझिए कि वो बेवफाई हमसे क्या हो रही है। इससे बढ़कर बेवफाई और क्या होगी कि आपको मैं एक वाकया सुनाऊं। एक घर में चोरी हो गई और चोरी भी घर के एक बच्चे ने की। कोई बाहर से आकर के किसी ने चोरी नहीं करी। अच्छी खासी रकम थी, 5-5 हजार के नोट होंगे, गायब हो गए। सारी जगह तलाश कर ली, घर में अलमारियां खंगाल ली, बेड के नीचे देख लिया, बेड उठा करके देख लिया, इर्द गिर्द में कपड़े निकाल के सारी तलाशी ले ली, लेकिन कहीं पैसे नहीं मिले। बच्चे ने कहा अपनी अम्मी और अब्बू से और अपने बड़े बहन भाइयों से, चोरी मैंने की है। बेटा आपने? हाँ, चोरी मैंने की है, और कहाँ छुपाया है वो भी मैं आपको बताता हूँ, और क्यों छुपाया उस जगह पर वो भी मैं आपको बताता हूँ। बच्चे की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगा, आपने हर चीज की छानबीन कर ली, हर चीज को टच कर लिया, हर चीज को अपनी नजरों में ले आए, लेकिन अफसोस, जहां मैंने ये पैसे रखे चुरा करके, उसको तो आपने छुआ ही नहीं। मुझे यकीन था, मुझे मालूम था कि हमारे घर के अंदर सिर्फ एक ही चीज है कि जिसको हाथ नहीं लगाया जाता, जिसको छुआ नहीं जाता, और वो क्या है? उसने कुरान मजीद निकाला। कहने लगे, जी कुरान के अंदर मैंने ये पैसे रखे हैं। बच्चे की आंखों में आंसू थे और वो ये कह रहा था, सबक दे रहा था, दर्स दे रहा था अपने माँ बाप को, अपने बड़े बहन भाइयों को, कि ये अल्लाह की किताब, ये कुरान करीम, जिससे हमने इतनी बेवफाई की हुई है कि सारी चीजें हमने छान मारी, लेकिन हमारे हाथ में नहीं आया तो अल्लाह की किताब कुरान करीम नहीं आया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कितनी बड़ी बेवफाई है कुरान के साथ। ये तो हमारी रहबरी और रहनुमाई की किताब है, ये तो हमें चलना सिखाती है, ये तो हमें बोलना सिखाती है, ये तो हमें जन्नत का रास्ता सुझाती है, और उसी को हमने पसे पुश डाल दिया, उसी को हमने छोड़ दिया। हमारी जर्रा बराबर भी हिस्स नहीं जागी। वाए नाकामी, मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास जिया जाता रहा। जरा गौर तो करें, अपनी साबिका जिंदगी 30, 40, 60, 70 साल की जिंदगी, जरा उसको रिवाइज करके तो देखे, हमने कुरान कितनी मर्तबा पढ़ा। कुरान कह रहा है, फला यतदब्बरून अल कुरान,
یہ قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں کو تالے لگ گئے؟ میں یہی کہوں گا کہ قرآن کو تو ہم نے صرف مردوں کے لیے چھوڑ دیا، قرآن کو تو صرف ہم نے قرآن خوانیوں کے لیے مختصر کر دیا۔ قرآن میں جو ہم کو ہدایت ملنی تھی وہ ہم نے چھوڑ دی۔ اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ اس سے بڑھ کر بے وفائی اللہ کی عدالت میں اور کون سی ہو سکتی ہے؟ ذرا سوچیں تو صحیح، ذرا غور تو کریں، اپنے گریبان میں جھانک کر کے تو دیکھیں کہ ہم کتنی بڑی بے وفائی کر رہے ہیں اس کے ساتھ۔ اور جنہوں نے وفا کی، قیصر و کسریٰ کے خزانوں کے مالک بنا دیے گئے۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ یہ آج مسلمانوں کو ذلت اور رسوائی کا سامنا جو کرنا پڑ رہا ہے، انڈیا میں نہیں دیکھا آپ نے کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا گیا؟ ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، ماؤں کے سامنے ان کے بچوں کو چھین کر ان کو تلوار پر لٹکا دیا گیا۔ فلسطین کے اندر کیا کچھ نہیں ہوا، برما میں کیا کچھ نہیں کیا گیا مسلمانوں کے ساتھ۔ وجہ کیا ہے؟ کہ ہم نے بے وفائی کی اللہ کی کتاب قرآن کریم کے ساتھ۔ اگر ہم قرآن کریم سے جڑ جاتے، قرآن کریم کو پڑھتے اور اس کو سمجھتے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرتے تو یقیناً یہ ذلت اور رسوائی کبھی نہیں دیکھنی پڑتی۔ اللہ کا تو وعدہ ہے، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم۔ اگر تم اللہ کے دین کا پرچار کرو گے، اس کی مدد کرو گے، اس کو لے کر کے آگے بڑھو گے تو اللہ تعالیٰ یقیناً تمہاری مدد کرے گا، تمہاری نصرت کرے گا۔ تو میں اپنے تمام سامعین سے، مسلمانوں سے یہ گزارش کروں گا، اللہ کے واسطے، ابھی بھی ہمیں تو نہیں پتا، نہ آپ کو پتا کہ کتنی زندگی باقی ہے، لیکن ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی ہوش کے ناخن لے لیں، قرآن کریم سے جڑ جائیں، قرآن کریم کا ترجمہ پڑھیں۔ ہماری زبانوں کے اندر ترجمے لکھے ہوئے ہیں، ہم پوری میڈیا کو کھنگول لیں گے لیکن قرآن سے نہیں جڑ رہے۔ اس سے بڑھ کر بے وفائی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ بے وفائی چھوڑ دیں اور دیکھیں رب تبارک و تعالیٰ کے وعدے کیسے پورے ہوتے ہیں اور خیر و برکت انشاءاللہ ہم کو نصیب ہوتی ہے۔